अब हम ज़िक्र करेंगे 2022 की कुछ जजमेंट्स का, जो लेटेस्ट जजमेंट्स हैं इस टॉपिक पे। उनमें एक जजमेंट है 2022 एससीएमआर सफ़ा नंबर 13 पेज 13 मुसम्मात हयात बीबी वर्सेस आलमज़ेब। इस केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ले डाउन किया कि जहाँ कहीं कोई थर्ड पार्टी या कोई एक वारिस जो है, वो प्रॉपर्टी पे एक्सक्लूसिव क्लेम करे, तो क्लेम करे कि ये प्रॉपर्टी सारी की सारी उसकी है, तो ये साबित भी उसी शख्स को करना है जो एक्सक्लूसिवली किसी प्रॉपर्टी के बारे में ये क्लेम करता है। इस केस में ये हुआ कि जो स्टेप मदर थी, जो सौतेली माँ थी, उन्होंने अपने शौहर की बेटियों को जायदाद से महरूम करने की कोशिश की, एक मेहरनामा जिसको डावर डीड कहा गया और एक कंप्रोमाइज़ जो है उसकी बेस पे। उन्होंने ये कहा कि ये जो जायदाद है, जितनी भी जायदाद है मुतवफ़्फ़ी की, ये उनके हक़ महर में उनको दी जा चुकी थी। और इस मेहरनामे के जो गवाह थे, जिस टाइम पे इसको अटेस्ट किया गया, उनमें से एक की उम्र 7 साल और दूसरे की 16 साल थी। यानी वो दोनों उस टाइम पे मेजर नहीं थे, माइनर थे। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को कंसिडर किया कि अगर वाक़ई कोई ऐसा मेहरनामा होता, तो कोई ज़रूरत नहीं थी कि कोई 2 माइनर जो हैं उसको अटेस्ट करते। उनकी जगह कोई और 2 पर्सन, कोई और समझदार शख्स हो सकता था। एक और बात इसमें ये कही गई कि जिस कंप्रोमाइज़ की बात की जा रही है खातून की तरफ से, सौतेली माँ की तरफ से, स्टेप मदर की तरफ से, उस कंप्रोमाइज़ में जिसमें उनका कहना ये था कि इस कंप्रोमाइज़ के थ्रू जो बाकी लीगल हेयर्स हैं उन्होंने अपना हिस्सा रिलिंक्विश कर दिया है, छोड़ दिया है। उसमें से उन लीगल हेयर्स में से किसी का कोई दस्तखत मौजूद नहीं था और जो 20 जरगे के गवाहान थे उनमें से सिर्फ एक बतौर गवाह पेश हुआ। इन सारी चीज़ों को कंसिडर करते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने खातून का ये क्लेम, एक्सक्लूसिव क्लेम जो था प्रॉपर्टी से रिलेटेड, वो डिसमिस किया। और इसी नोयत का एक और केस 2022 सीएमआर पेज 346 पार्टी है इसमें तहसीनुल्लाह वर्सेस मुसम्मात परवीन थ्रू लीगल हेयर्स। इसमें जो गिफ्ट था, जो तमलीक नामा था, वो उस दिन बनाया गया जिस दिन मुतवफ़्फ़ी का इंतकाल हुआ। यानी जिस दिन बाप का इंतकाल हुआ, ये तमलीक नामा उसी दिन बनाया गया, उसी दिन और उसी दिन इसको एग्जीक्यूट किया गया। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को कंसिडर करते हुए, क्योंकि ये क्लेम था बहनों को डिप्राइव करने के लिए, तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये क्लेम रिजेक्ट किया। एक और केस इसी नोयत का 2022 एससीएमआर सफ़ा नंबर 64 मुसम्मात परवीन डिसीज जो मुतवफ़्फ़ी थी थ्रू लीगल हेयर्स वर्सेस मोहम्मद परवेज़ एंड अदर्स। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये उसूल वज़ा किया कि जहाँ कहीं कोई एक वारिस जो है, वो बाकी वरसान को जायदाद के हक़ से महरूम करना चाहता हो और ये कहता हो कि सारी जायदाद उसको गिफ्ट कर दी गई है, तो गिफ्ट को प्रूव करना, उसको साबित करना अदालत में, इसकी ज़िम्मेदारी, इसका बार मुआख़ज़ा जो है और इसका जो ऑनस है इसको प्रूव करने का, वो उसी शख्स पे होगा जो ये कहता है कि उसकी फ़ेवर में गिफ्ट करके बाकी कानूनी वर्सा को महरूम कर दिया उससे। एक और प्रिंसिपल जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ले डाउन किया वो ये था कि जो रेवेन्यू अथॉरिटीज़ हैं, जो महकमा माल की जो अथॉरिटीज़ हैं, उनको लैंड रेवेन्यू एक्ट की सेक्शन 42 सब क्लॉज़ 7 जो है, उसको भरपूर तौर पे नाफ़िज़ करना चाहिए और उसका ख़्याल रखना चाहिए। जो सेक्शन ये कहती है कि जो शख्स कोई गिफ्ट कर रहा है उसको प्रॉपर्ली आइडेंटिफ़ाई किया जाना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत दफ़ा ये होता है कि कोई शख्स जो है उसको इम्पर्सोनेट किया जाता है। इम्पर्सोनेट इस तरह किया जाता है कि उसकी जगह किसी और शख्स को पेश कर दिया जाता है जो अपने साइन और अंगूठे करता है और कहा ये जाता है कि ये वो शख्स है जिसकी ये जायदाद। तो इस पॉसिबिलिटी को अवॉइड करने के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो रेवेन्यू अथॉरिटीज़ हैं, दे नीड टू बी एक्स्ट्रा विजिलेंट इन सच केसेस वेयर अ पर्सन सीक्स exclusion of the other heirs and lays down an exclusive claim over the property. इसी नोयत का एक और बहुत अहम केस अब्दुर्रहमान वर्सेस मुसम्मात अल्लाह वसाई 2022 सीएमआर पेज 399, जिसमें जब इनहेरिटेंस की बात आई तो जो मुतवफ़्फ़ी था उसके सेक्ट को डिनाई किया गया। जो बेवा थी उन्होंने ये कहा कि ही बिलोंग टू शिया सेक्ट। लेकिन जब पहली दफ़ा म्यूटेशन जो है, जो मोरूसी इंतकाल था, जब खातून के नाम पे, बेवा के नाम पे हुआ, तब उन्होंने ऐसी कोई एलिगेशन रेज़ नहीं की, इसका इज़हार नहीं किया। जब कलेक्टर ने रिमांड की वो म्यूटेशन, वो इंतकाल जो है, रेवेन्यू अथॉरिटीज़ को डायरेक्ट किया कि इसको दोबारा एंटर किया जाए और जो उसकी डिसीज़्ड की जो बेटियाँ थीं, जो कानूनी वारिस थीं उसकी, उनको भी इंक्लूड किया जाए, जो लीगल हेयर्स थी इसमें। तो तब खातून ने ये कहा कि ये जो शख्स है, जो मुतवफ़्फ़ी है, वो
شیعہ سیکٹ سے بلانگ کرتا تھا. اس میں آنریبل سپریم کورٹ نے یہ لے ڈاؤن کیا ہے کہ جب تک کوئی شخص جب تک متضاد طور پہ یہ ثابت نہ کر دیا جائے کہ کسی شخص کا فیتھ یا سیکٹ جو ہے وہ کوئی اور ہے، تب تک پریزمپشن یہ ہوگی سب کانٹیننٹ میں برصغیر میں بسنے والے ہر مسلم کے بارے میں کہ وہ اس کا تعلق سنی فیکٹ سے ہے، سنی فیتھ سے. ایک اور کیس اسی نوعیت کا جو انہیریٹنس کو ڈیل کرتا ہے وہ یہ تھا 2022 SCMR پیج 643 امبرین خاتون ورسز ممتاز بی بی. اس میں جو بیوہ ہے اور جو بچہ ہے اس کو محروم رکھا گیا وراثت سے، اور ان کو جو موروثی جائیداد کا انتقال تھا اس میں ان کا نام شامل نہیں کیا گیا. خاتون کے CNIC میں متوفی کا نام بطور خاوند اور بچے کی CNIC میں متوفی کا نام بطور باپ موجود تھا. برتھ رجسٹر انٹری اور DNA ٹیسٹ سے مزید ابہام بھی دور ہو گئے، اور سپریم کورٹ نے یہ ڈائریکٹ کیا کہ جو ریونیو اتھارٹیز ہیں، جو محکمہ مال کی اتھارٹیز ہیں، وہ باؤنڈ ہیں کہ جو بھی عدالت ان کو فیصلہ دے وہ اس کے مطابق اپنے ریکارڈ میں تصحیح کریں، اور اگر کسی انٹری کو کرنے کی ڈائریکشن دی جائے تو اس کو فالو کریں. ایک اور بہت اہم کیس جو میں سمجھتا ہوں اپنی نوعیت کا ایک اہم ترین کیس ہے، وہ رپورٹ ہوا ہے PLD 2022 سپریم کورٹ پیج 85، اور اس میں پارٹیز جو تھیں وہ تھیں فقیر علی ورسز سکینہ بی بی. اس میں کافی سارے اہم نقطوں پہ بات کی گئی، جن میں ایک بہت اہم نقطہ یہ بھی تھا کہ کیا ایک گفٹ کا رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے یا نہیں. اس میں یہ کہا گیا کہ گفٹ کے ویلڈ ہونے کے لیے، اس کے ٹھیک ہونے کے لیے، قانونی طور پہ اس کے انفورسبل ہونے کے لیے جو 3 انگریڈینٹس ہیں وہ یہ ہے کہ دیر شوڈ بی اے ڈکلیریشن آف دا گفٹ. جو شخص جو ڈونر ہے، جو گفٹ کرنا چاہتا ہے، وہ یہ کہے کہ وہ کسی پراپرٹی کو گفٹ کرنا چاہ رہا ہے. ایکسیپٹنس آن دی پارٹ آف دا ڈونی، جس کو پراپرٹی گفٹ کی جا رہی ہو وہ اس کو ایکسیپٹ کرے. اور تھرڈلی ڈیلیوری آف پوزیشن، کہ جو قبضہ ہے کسی زمین کا، کسی گھر کا جو گفٹ کیا جا رہا ہے، وہ اس شخص کو دے دیا جائے جس کو زمین گفٹ کی گئی ہو. اس اتھارٹی میں یہ کہا گیا کہ اورل گفٹ جو ہے وہ بھی ایک پراپر گفٹ ہے اسلامک لا کے انڈر، اس لیے گفٹ کو رجسٹریشن جو ہے گفٹ کی وہ لازم و ملزوم نہیں ہے کہ آپ ریٹن انسٹرومنٹ ہو، یہ بھی ضروری نہیں ہے، اور اس کی رجسٹریشن جو ہے وہ بھی ضروری نہیں ہے. اس میں جو ایک اور نقطہ تھا، جو ایک پوائنٹ تھا، وہ یہ تھا کہ جہاں کہیں فراڈ الیج کیا گیا ہو کہ کوئی میوٹیشن جو ہے، کوئی انتقال جو ہے وہ فراڈولنٹ ہے، فراڈ کے ذریعے افیکٹ کیا گیا ہے، یا کوئی زمین جو ہے وہ ہتھیا لی گئی ہے، کوئی موروثی جائیداد ہے اور وہ کسی فراڈ کے ذریعے ہتھیا لی گئی ہے، تو ایسی صورت میں لمیٹیشن جو ہے کیس فائل کرنے کی یا اس کو چیلنج کرنے کی، وہ تب رن کرے گی، وہ تب سے لمیٹیشن کاؤنٹ ہونا شروع ہوگی جب یہ فراڈ جو ہے یہ علم میں آئے گا اس پارٹی کے جس کے اگینسٹ یہ فراڈ کیا گیا ہوگا. اور ایسی گفٹ میوٹیشنز جو ہیں جو پروکیور کی جاتی ہیں بہنوں کو اپنے حصے سے محروم کرنے کے لیے، جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ کوئی پراپرٹی گفٹ کی گئی ہے تو کورٹس جو ہیں وہ دے آر ناٹ ڈینیوڈ آف دا پاورز کہ وہ یہ دیکھ نہ سکیں یا اس چیز کو جانچ نہ سکیں کہ کوئی گفٹ کیا گیا تو کیوں کیا گیا. اگرچہ جو شخص گفٹ کر رہا ہے، جو شخص اپنی کسی پراپرٹی کو کسی کو گفٹ کر رہا ہے یا ہبہ کر رہا ہے، اس کے لیے کسی وجہ کا ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن آنریبل کورٹ نے، سپریم کورٹ نے یہ ہولڈ کیا کہ جہاں کہیں باقی لیگل ہیئرز کو نکالا جا رہا ہو شرعی حصے سے، ان کو شرعی حصے سے محروم کیا جا رہا ہو، تو پھر آنریبل کورٹ یہ دیکھ سکتی ہے کہ ایسا کون سا ڈومینیٹنگ فیکٹر تھا کہ ایک باپ نے اپنی جائیداد سے باقی ورثہ کو محروم کیا اور کسی ایک وارث کو نواز دیا. اور اسی پوائنٹ کو سپریم کورٹ نے ایکسپلین کرنے کے لیے جس اتھارٹی پر ریلائی کیا سپریم کورٹ کی، اپنی جس گزشتہ نظیر پر ریلائی کیا، وہ تھی برکت علی ورسز محمد اسماعیل، اور یہ رپورٹ ہوئی ایز 2002 SCMR پیج 1938، 2002 SCMR پیج 1938. اور اس میں یہ کہا گیا کہ جو باپ ہے اس نے یہ پراپرٹی جو ہے، یہ جو زمین ہے، یہ بیٹوں کو گفٹ کر دی، اور اللہ واسطے گفٹ کر دی، اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے. تو سپریم کورٹ نے یہ ہولڈ کیا کہ اللہ واسطے کوئی شخص کیسے کوئی پراپرٹی گفٹ کر سکتا ہے جب وہ اپنے جو کمزور وارث ہیں، جو وومن فوک ہے، اس کو ڈپرائیو کر کے، اس کو محروم کر کے کوئی شخص کیسے اللہ کی خوشنودی حاصل کر سکتا ہے، یا یہ کوئی ایسا ریزن نہیں ہے جس پہ بلیو کیا جا سکے کہ اس ریزن کی وجہ سے کوئی شخص اپنی پراپرٹی کسی کو گفٹ کر سکتا ہو. اس پہ انہوں نے ریلائی کیا، اور آنریبل سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ یہ ریزن جو ہے سپریم کورٹ کین فش آؤٹ فار دا ریزنس، کہ کون سے ڈومینیٹنگ ریزن تھے جس کی وجہ سے کسی ایک لیگل ہیئر کی فیور میں گفٹ کیا گیا اور باقی لوگوں کو محروم کیا گیا.
उसके बाद इसी जजमेंट में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ओरल गिफ्ट के इंग्रेडिएंट्स बताए कि जो पहले दो पार्ट हैं किसी भी ओरल गिफ्ट के, दे आर नीड टू बी इंडिपेंडेंटली एस्टेब्लिश्ड, और जो थर्ड नेसेसरी इंग्रेडिएंट है कि जो म्यूटेशन है ऑन द बेसिस ऑफ ओरल गिफ्ट दैट हैड टू बी इंडिपेंडेंटली प्रूव्ड, यानी जो पहले एलिमेंट्स हैं उसके, डिक्लेरेशन ऑफ गिफ्ट, उसकी एक्सेप्टेंस, उसकी डिलीवरी और फिर उसकी पोजीशन, उनसे हट के जहाँ कोई ओरल गिफ्ट है तो ओरल गिफ्ट की बुनियाद पे अगर कोई भी इंतकाल जो है वो किया जाता है तो इट नीड्स टू बी प्रूव्ड इन टर्म्स ऑफ द लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967, यानी जो महकमा माल का जो कानून है उसमें जो शिकायत मौजूद हैं, उसमें जो प्रोविजंस मौजूद हैं कि एक ओरल गिफ्ट जो है उसको किस तरह एंटर किया जाएगा और कौन कौन से सेफ गार्ड्स अपनाए जाएंगे, उन सारी चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है। एक और केस जिसका मैं ज़िक्र करना ज़रूरी समझूँगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो भी केस है इट इज़ बाइंडिंग अंडर आर्टिकल 189 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ये मुल्क की तमाम तर अदालतों के लिए एक बाइंडिंग प्रेसिडेंट के तौर पे काम करता है, और वो अपने फैसलों में इन फैसलों को फॉलो करना और इन पर रिलाय करना वो उन अदालतों की एक लीगल ऑब्लिगेशन है। जिस केस का मैं ज़िक्र करने जा रहा हूँ वो है पीएलडी 2021 सुप्रीम कोर्ट पेज 812, और पार्टीज़ हैं इसमें गुलाम कासिम वर्सेस मुसम्मात रज़िया बेगम। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने 3 प्रिंसिपल्स ले डाउन किए, 3 उसूल वज़ा किए कि इनहेरिटेंस जो है किसी भी शख्स की जो जायदाद है, जैसे ही उसकी डेथ होती है, उसका इंतकाल होता है, उसके फ़ौरन बाद वो उसके लीगल हेयर्स पर डिवॉल्व कर जाती है। उनको किसी और फ़ॉर्मेलिटी की ज़रूरत नहीं होती। अपने बाप की वफ़ात के बाद बच्चे उसकी जायदाद के वारिस बन जाते हैं अपने-अपने शरई हिस्सों के मुताबिक, और अगर ये इस जायदाद के जो पोज़ीशन है, इसका कब्ज़ा किसी एक शख्स के पास हो, किसी एक लीगल हेयर के पास हो, तो उसका इट डीम्स टू बी अ कंस्ट्रक्टिव पोज़ीशन ऑन बिहाफ ऑफ ऑल ऑफ द अदर हेयर्स। इसका मतलब ये है कि जो बाकी कानूनी वारिस हैं, किसी एक कानूनी वारिस का कब्ज़ा उन सब की तरफ से कब्ज़ा समझा जाता है उस प्रॉपर्टी पे। और तीसरा इसमें ये उसूल वज़ा किया गया कि जहाँ कहीं ऐसे मामलात में कोई पार्टी अगर कोर्ट में जाना चाहे तो उसका जो बिनाए दावा है जिसको कॉज़ ऑफ एक्शन कहते हैं वो उसको कब हासिल होता है? उसको कॉज़ ऑफ एक्शन तब हासिल होगा जब किसी पार्टी के राइट को डिनाई किया जाएगा इनहेरिटेंस में।